उर्दू खबर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आप अगर पाकिस्तानी हैं और आपका खानदान अगर इस मुल्क में रहना चाहता है तो आपको ये चंद सबक अपने दिमाग की गिरा से बांध लेने चाहिए। पहला सबक, हमारे मुल्क में किसी भी वक्त किसी के साथ कुछ भी हो सकता है। आपको यकीन ना आए तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जनरल ज़ियाउल हक, गुलाम इसहाक खान, फारूक अहमद लगारी, बेनज़ीर भुट्टो, जनरल परवेज मुशर्रफ और शरीफ फैमिली का तजिया कर लीजिए। ये लोग मुल्क के ताकतवर तरीन लोग थे, लेकिन इनका क्या हशर हुआ, इनका क्या हशर हो रहा है। आप मुल्क के 5 साबिक आर्मी चीफ्स का भी प्रोफाइल निकाल कर देख लीजिए, आपको उनकी हालत पर भी तरस आएगा। आप चीफ जस्टिस हजरात के साथ होने वाली अनहोनियों की फहरिस्त भी बना लें। आप चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को देख लीजिए। हम एक ऐसे मुल्क में रह रहे हैं जिसमें चीफ जस्टिस इंसाफ के लिए अवाम का सहारा लेने पर मजबूर हो गया था। मैंने अपनी आंखों से पुलिस के ताकतवर अफसरों के हाथों में हथकड़ियां देखी हैं, जजों को अपनी फाइलें उठाकर मारे मारे फिरते देखा है और नैब के अफसरों को तहरीरी मुआफी मांगते देखा है। मैंने मुल्क के ताकतवर तरीन सियासी खानदान को पूरे खानदान समेत JIT के सामने पेश होते और अवाम के सामने दुहाइयां देते भी देखा है। मैंने जनरल परवेज मुशर्रफ को मुल्क से भागते भी देखा। मैंने मुल्क के नामवर ब्यूरोक्रेट्स को जेलों में धक्के खाते भी देखा और मैंने मुर्तजा भुट्टो जैसे लोगों को बेनजीर भुट्टो की हुकूमत में कराची की सड़क पर तड़पते भी देखा। सदर अयूब खान के दौर में मुल्क में 22 अमीर तरीन खानदान थे। वो तमाम खानदान भुट्टो के दौर में खत्म हो गए। बैंकों और बहरी जहाजों के मालिक 10 बरसों में कोड़ियों के मोहताज हो गए। दुनिया की सबसे बड़ी कार्गो कंपनी कराची में थी, उसके पास 350 बहरी जहाज थे। आज उसका मालिक लाहौर में गुमनाम जिंदगी गुजार रहा है। चू एंड लाई बीको कंपनी की फैक्ट्री देखने लाहौर आए थे। बीको के मालिक CM लतीफ बाद अज़ां जर्मनी के एक गांव में गुमनाम जिंदगी गुजार कर फौत हुए। शरीफ फैमिली 3 बार जीरो हुई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत 5 बरसों में अपनी लीडर बेनजीर को इंसाफ न दे सकी। आसिफ अली जरदारी के खिलाफ आज भी करप्शन के मुकदमे चल रहे हैं। मियां नवाज शरीफ अकामे की बुनियाद पर नाअहल हो चुके हैं। शहबाज शरीफ के खिलाफ 14 लोगों के कत्ल की समाअत शुरू हो रही है और यूसुफ रजा गिलानी के बेटे हज स्कैंडल और एफी ड्रेन का ताज सर पर सजाकर फिर रहे हैं, जबकि जनरल परवेज मुशर्रफ जैसी शख्सियत के रेड वारंट भी जारी हुए हैं। चुनांचे आप जनरल हैं, सियासतदान हैं, जज हैं, बिजनेसमैन हैं, ब्यूरोक्रेट हैं या फिर आम इंसान हैं, हमारे मुल्क में किसी भी वक्त किसी के साथ कुछ भी हो सकता है और आपको इस मुल्क में बहरहाल इसी खौफ के साथ जिंदगी गुजारनी होगी। दूसरा सबक, आप अगर इस मुल्क में खुशहाल हैं और गैर मारूफ हैं तो फिर आपको कोई खतरा नहीं है। आप लाखों लोगों से बेहतर जिंदगी गुजार सकते हैं। आप फिर तमाम महकमों, तमाम इदारों को मैनेज कर लेंगे। आप सुबह उठें, नाश्ता करें, दफ्तर जाएं, पैसे कमाएं, शाम को वॉक करें, फैमिली के साथ अच्छा वक्त गुजारें और 9 बजे सो जाएं। आपको कोई नहीं पूछेगा। लेकिन जिस दिन आपके पास पैसे कम हो गए या आप लाइमलाइट में आ गए या लोग आपके नाम और शक्ल से वाकिफ हो गए, उस दिन आपकी जिंदगी अजाब हो जाएगी। उस दिन आप धोती संभालने पर मजबूर हो जाएंगे। तीसरा सबक, हमारे मुल्क में इंसान के पास पैसा जरूर होना चाहिए, लेकिन यह जरूरत से बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए। आपके पास अगर पैसा नहीं है तो अजाब है, और अगर ये बहुत ज्यादा है तो ये बहुत बड़ा अजाब है। मैंने पूरी जिंदगी किसी शख्स को भूख से मरते नहीं देखा, लेकिन मैं लोगों को ज्यादा खाने की वजह से रोज मरते देखता हूं। मैं लोगों को गुर्बत की वजह से परेशान देखता हूं, लेकिन मैंने आज तक किसी रईस शख्स को भी खुश नहीं देखा। हमारे मुल्क में लोगों को गुर्बत नहीं मारती, हमेशा अमारत मारती है। आपके पास अगर जरूरत से 4 गुना ज्यादा दौलत मौजूद है तो फिर आप किसी दिन अपने साले, बहनोई, भाई, दामाद या फिर नालायक बेटे की हवस का लुकमा बन जाएंगे। मैंने आज तक रईस लोगों को सिर्फ कोर्ट्स कचहरियों, अस्पतालों और कब्रिस्तानों में देखा है। मैंने उन्हें वालिद के जनाजे में लड़ते भी देखा है। चुनांचे आप अगर अच्छी और पुरसकून जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो अपनी दौलत को किसी भी हालत में खुशहाली से ऊपर ना जाने दें। आपका बेटा जिस दिन खड़े खड़े 1.5-2 करोड़ रुपए की गाड़ी खरीद ले या फिर अपनी घड़ी, अपनी गाड़ी और अपना घर जुए पर लगा दे या 1-2 करोड़ रुपए की जायदाद टेलीफोन पर बेच दे, आप उस दिन डर जाएं। आप उस दिन अपनी आधी रकम खैरात कर दें, वरना दूसरी सूरत में
آپ کا اختتام اسپتال یا پھر سڑک پر ہوگا۔ میں ایک صاحب کو جانتا ہوں، وہ خوشحال تھے۔ وہ جو کماتے تھے وہ اپنے اوپر، اپنے خاندان کے اوپر اور اپنی آل اولاد کی تعلیم پر خرچ کر دیتے تھے، اور جو بچ جاتا تھا وہ اسے خیرات کر دیتے تھے۔ وہ جب دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کے ترکے میں کچھ نہیں تھا۔ ان کے بچے آج بھی اکٹھے رہ رہے ہیں، یہ سب یک جان یک کالب ہیں، جبکہ ان کے دوسرے بھائی نے زندگی بھر دولت کمائی۔ وہ اپنے بچوں کے لیے کروڑوں روپے چھوڑ کر گئے۔ بچے والد کے انتقال کے بعد جائیداد کے لیے لڑے اور یہ آج تک لڑ رہے ہیں۔ سگے بھائی بہن ایک دوسرے کے جانی دشمن ہیں۔ چنانچہ آپ کوشش کریں کہ آپ کی دولت خوشحالی سے اوپر نہ جائے۔ یہ اگر چلی جائے تو آپ اسے ویلفیئر میں لگا دیں، آپ بھی بچ جائیں گے، آپ کا خاندان بھی اور معاشرہ بھی۔ چوتھا سبق، آپ جہاں تک ممکن ہو ڈاکٹروں اور ادویات سے پرہیز کریں۔ میں نے پاکستان میں ادویات، ڈاکٹروں اور اسپتالوں پر اعتبار کرنے والے لوگوں کو ہمیشہ روتے دیکھا ہے۔ ملک میں پرائیویٹ میڈیکل کالجز ڈاکٹروں کی بجائے کسائی پیدا کر رہے ہیں۔ یہ ناتجربہ کار بھی ہیں اور اناڑی بھی۔ پرائیویٹ اسپتال باقاعدہ مذبح خانے ہیں۔ آپ پیٹ درد لے کر جائیں گے اور یہ آپ کا پورا پیٹ کھول کر رکھ دیں گے۔ آپ انجیکشن لگواتے اور آپریشن کرواتے ہوئے 10 مرتبہ کاؤنٹر چیک کر لیا کریں۔ میں نے بے شمار مریضوں کو اوور ڈوز اور غلط انجیکشن کی وجہ سے مرتے دیکھا ہے۔ میرے ایک دوست ایک وقت میں صرف ایک انجیکشن خریدتے ہیں۔ یہ 2 دن سے زائد دوا بھی نہیں خریدتے۔ یہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک بار 2 انجیکشن لیے تھے، نرس نے مجھے دونوں انجیکشن اکٹھے لگا دیے تھے اور میں مرتا بچا تھا۔ FBR کے ایک ممبر نے بیٹے کے لیے انجیکشن کی بڑی شیشی خرید لی۔ شیشی میں 10 دن کی ڈوز تھی۔ بچے کو 1 cc انجیکشن لگنا تھا، لیکن نرس نے پوری شیشی ڈرپ میں ڈال دی۔ بچہ تڑپ کر مر گیا۔ ہم آئے روز دائیں کی بجائے بائیں گردہ نکلنے اور رائٹ کی بجائے لیفٹ آنکھ کے آپریشن کی خبریں سنتے رہتے ہیں، اور میرے ایک دوست بال لگوانے اور دوسرے پیٹ کی چربی کم کرانے کی وجہ سے انتقال کر چکے ہیں۔ چنانچہ آپ کوشش کریں آپ کسی قسم کی کاسمیٹک سرجری نہ کروائیں۔ آپ آپریشن ہمیشہ تجربہ کار اور سمجھدار سرجن سے کروائیں، خواہ آپ کو اس کی کتنی ہی فیس کیوں نہ ادا کرنی پڑ جائے۔ اور آپ کو جب کوئی ڈاکٹر دوائی لکھ کر دے تو آپ اس نسخے کو کسی دوسرے ڈاکٹر کو بھی چیک کروا لیا کریں۔ آپ کوشش کریں آپ کم کھانا کھائیں، روزانہ ورزش کریں اور گھی اور چربی استعمال نہ کریں۔ یہ 3 عادتیں آپ کو ڈاکٹر، ہسپتال اور ادویات سے دور رکھیں گی، اور یوں آپ اپنی موت اپنے ہاتھوں سے لکھنے سے بچ جائیں گے۔ 5واں سبق، انسان کے لیے ایک اللہ، ایک بیوی اور ایک موبائل کافی ہے۔ میں نے ہمیشہ زیادہ خداؤں، زیادہ بیویوں اور زیادہ موبائل والے لوگوں کو پریشان دیکھا ہے۔ یہ اکثر اوقات جلدی فوت ہو جاتے ہیں۔ پاکستان جیسے معاشرے میں ایک کے بعد دوسری شادی حماقت ہے۔ آپ اس حماقت سے جتنا بچ سکتے ہیں بچ جائیں۔ دوسرا موبائل بھی انسان کی ٹینشن میں 1000 گنا اضافہ کر دیتا ہے، اور آپ اگر ایک خدا سے مطمئن نہیں ہیں تو پھر آپ نعوذ باللہ ہزاروں خداؤں سے بھی خوش نہیں ہو سکتے۔ چنانچہ ایک اللہ، ایک بیوی اور ایک موبائل فون، زندگی اچھی گزرے گی، ورنہ پوری بربادی ہے۔ 6واں سبق، آپ یہ بات پلے سے باندھ لیں کہ آپ کو اس معاشرے میں روزانہ عزت نفس اور انا کی قربانی دینا پڑے گی۔ آپ جب بھی گھر سے باہر نکلیں گے، آپ جس کے ساتھ بھی لین دین کریں گے، اور آپ جس سرکاری یا غیر سرکاری دفتر میں جائیں گے، آپ کے ساتھ دھوکہ بھی ہوگا، آپ کے ساتھ وعدہ خلافی بھی ہوگی، اور آپ کی عزت نفس بھی ضرور روندی جائے گی۔ چنانچہ آپ جب بھی کسی سے ملیں اور آپ جب بھی کسی کے ساتھ ڈیل کریں، آپ ذہنی طور پر انا کی قربانی کے لیے تیار رہیں۔ آپ کو کم تکلیف ہوگی، ورنہ آپ بہت جلد بلڈ پریشر کے مریض بن جائیں گے۔ دوستو، ہمیشہ کی طرح مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں کی گئی باتوں سے آپ اتفاق ضرور کریں گے۔ اگر ویڈیو واقعی آپ کو اچھی لگے تو اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ بھی ان قیمتی معلومات سے مستفید ہو سکے۔ نیز چینل پر نئے شامل ہونے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر انہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں، تاکہ علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک باقاعدگی کے ساتھ پہنچتی رہے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔